आज की वीडियो में हम इकोसिस्टम एंड इट्स टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इकोसिस्टम क्या है और उसके बाद हम देखेंगे कि इकोसिस्टम की टाइप्स या किस्में क्या हैं। तो इकोसिस्टम क्या है, यहाँ पे हम अपने सामने ये तस्वीर भी ले आते हैं और देख लेते हैं कि इकोसिस्टम किसे कहा जाता है। अगर हम इस तस्वीर में देखें तो यहाँ पे हमें लिविंग थिंग्स भी नज़र आ रही हैं, यानी मुख्तलिफ एनिमल्स और प्लांट्स भी नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा नॉन लिविंग थिंग्स भी नज़र आ रही हैं, जैसे कि ज़मीन है यानी मिट्टी है, इसके अलावा पानी है, इसके अलावा हवा है। तो ये सारी क्या हैं? नॉन लिविंग थिंग्स। तो इकोसिस्टम में क्या होता है? लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स लिविंग इन पर्टिकुलर प्लेस, यानी ये जो पूरी ज़मीन है इसमें जो जानवर, प्लांट्स या ह्यूमन बीइंग्स या इंसान जो होते हैं वो किसी खास जगह पे जब रहते हैं और इंटरेक्ट करते हैं, यानी लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स जब एक खास जगह पे रहती हैं और एक दूसरे के साथ उनका वास्ता पड़ता है, तो इसको कहा जाता है इकोसिस्टम। जैसे यहाँ पे हम इकोसिस्टम देख रहे हैं कि हमें एनिमल्स, प्लांट्स नज़र आ रहे हैं। तो एनिमल्स क्या करते हैं? एनिमल्स अपनी खुराक के लिए मुख्तलिफ पौधों का इस्तेमाल करते हैं। कुछ एनिमल्स, इसके अलावा कुछ एनिमल्स क्या करते हैं? दूसरे एनिमल्स को खा के अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं या गुजारते हैं। तो इस तरह से जो ख़ास जगह होती है वहाँ पे लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स रहती हैं, तो उनको उस जगह को, ख़ास जगह को कहा जाता है इकोसिस्टम। तो दुनिया में मुख्तलिफ इकोसिस्टम्स पाए जाते हैं। तो कुछ इकोसिस्टम जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं और कुछ इकोसिस्टम जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम एक जंगल की बात करें, एक फॉरेस्ट की बात करें, तो वो एक बड़ा इकोसिस्टम होगा। जबकि अगर हम एक दरख्त की बात करें तो दरख्त पे परिंदे भी रहते हैं, कीड़े मकोड़े भी रहते हैं। तो सिर्फ एक दरख्त जो होगा वो भी इकोसिस्टम होगा, लेकिन वो एक छोटा इकोसिस्टम होगा। तो ये तो था इकोसिस्टम कि इकोसिस्टम किसे कहा जाता है। अब हम इकोसिस्टम की कुछ टाइप्स या किस्मों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इकोसिस्टम की एक टाइप होती है जिसको कहा जाता है रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम। तो जैसे कि नाम से जाहिर है कि ये इकोसिस्टम किस जगह का है, एक फॉरेस्ट या जंगल का है। जैसे कि यहाँ पे हम अपने सामने इस तस्वीर को देखें तो ये क्या है? एक फॉरेस्ट है। तो जो रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम होगा तो उसमें रेनफॉल यानी बारिश बहुत ज़्यादा होगी। इसके अलावा रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम में क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा होती है, मौसम भी अच्छा होता है, तो रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम में एनिमल्स यानी जानवरों और प्लांट्स की बहुत ज़्यादा बड़ी वैरायटी पाई जाती है। तो ये तो था रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम। साथ ही साथ हम रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम को फूड चेन की मदद से भी समझ लेते हैं। तो फूड चेन के बारे में हम अपनी पिछली वीडियो में डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। फूड चेन किसे कहते हैं? फूड चेन कहते हैं जब एनर्जी जो है वो खुराक की शक्ल में एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफ़र होती है या मुंतकिल होती है, तो उसको कहा जाता है फूड चेन। तो रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम की फूड चेन को अगर हम देखें तो यहाँ पे सूरज की जो रोशनी है तो उसकी मौजूदगी में, यानी सूरज की रोशनी से ताकत लेते हैं पौधे, तो ये क्या करते हैं? अपनी खुराक बनाते हैं। तो पौधे क्या हैं? प्रोड्यूसर्स। तो कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो कि इन पौधों को खाते हैं। जैसे कि हम रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम में बटरफ्लाइज या तितलियों की बात करें तो ये क्या हैं? प्राइमरी कंज्यूमर्स, जो कि डायरेक्ट प्रोड्यूसर्स को खाएंगी। और प्राइमरी कंज्यूमर्स को जो जानवर इस्तेमाल करेंगे उन जानवरों को सेकेंडरी कंज्यूमर्स कहा जाएगा। जैसे मुख्तलिफ जो परिंदे होते हैं वो क्या करेंगे? वो इन प्राइमरी कंज्यूमर्स को खाएंगे। और इस तरह से जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं
ان کو مزید کچھ جو جانور ہیں وہ کھائیں گے. جیسے کہ یہاں پہ ہمیں وائلڈ کیٹ یا جنگلی بلی نظر آ رہی ہے تو یہ پرندوں کو کھاتی ہے. تو اس طرح سے رین فارسٹ ایکو سسٹم میں یہ جو ہے یہ ہمیں فوڈ چین نظر آ رہی ہے کہ انرجی کیسے خوراک کی شکل میں ایک آرگنزم سے دوسرے آرگنزم میں منتقل ہوتی ہے. تو یہاں پہ ہم یہ بتاتے چلیں کہ سیکنڈری کنزیومر کو ٹرشری کنزیومر کھاتے ہیں. تو یہ تو تھا رین فارسٹ ایکو سسٹم، اور رین فارسٹ ایکو سسٹم کو ہم نے فوڈ چین کی مدد سے بھی سمجھ لیا. اب ہم ایکو سسٹم کی ایک اور ٹائپ کو دیکھیں گے جس کو کہا جاتا ہے گراس لینڈ ایکو سسٹم. تو جیسے کہ نام سے ظاہر ہے کہ اس ایکو سسٹم میں گھاس پائی جاتی ہے. تو رین فارسٹ کے مقابلے میں جیسے ہم نے یہاں پہ دیکھا تھا کہ بارش بہت زیادہ ہوتی ہے، تو رین فارسٹ کے مقابلے میں یہاں پہ بارش کم ہوتی ہے. یعنی جنگلات کے مقابلے میں گراس لینڈ ایکو سسٹم میں بارش کم ہوتی ہے. تو کیونکہ یہاں پہ بارش کم ہوتی ہے اس لیے یہاں پہ جو پودے ہوتے ہیں وہ کس طرح کے ہوتے ہیں، وہ چھوٹے ہوتے ہیں. یعنی زیادہ یہاں پہ گھاس اگتی ہے، اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے درخت ہوتے ہیں اور جھاڑیاں ہوتی ہیں. شربس کہتے ہیں جھاڑیوں کو. جیسے یہاں پہ ہم اس تصویر میں دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں ایک جھاڑی نظر آ رہی ہے، یعنی چھوٹا سا پودا نظر آ رہا ہے جو کہ جھاڑی یا شرب کہلاتا ہے. تو اس طرح سے گراس لینڈ ایکو سسٹم میں گھاس اور شربز وغیرہ زیادہ پائی جاتی ہیں. اور اینیملز کی بات کی جائے تو یہاں پہ زیادہ تر لائنز یعنی شیر اور زیبرا وغیرہ پائے جاتے ہیں. اب ہم گراس لینڈ ایکو سسٹم کو بھی فوڈ چین کی مدد سے دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ سب سے پہلے جو سورج کی جو روشنی ہوتی ہے جو کہ انرجی کا ذریعہ یا طاقت کا ذریعہ ہوتی ہے، توانائی کا ذریعہ ہوتی ہے، تو سورج کی روشنی کی موجودگی میں یہاں پہ جو گراس لینڈ ایکو سسٹم میں جو گھاس ہوگی وہ پیدا ہوگی. اور گھاس جو ہے گھاس کو زیبرا کھائیں گے اور زیبرا وغیرہ کو لائن یا شیر استعمال کریں گے خوراک کے طور پہ. تو اس طرح سے توانائی یہاں سے منتقل ہوتی ہے ان میں، یعنی ان آرگنزمز میں جو کہ پروڈیوسر کہلاتے ہیں. اس کے بعد یہاں سے یہ جاتی ہے پرائمری کنزیومرز میں اور اس کے بعد یہ جاتی ہے اگلے لیول میں. تو اس طرح سے توانائی یا انرجی ٹرانسفر ہوتی ہے گراس لینڈ ایکو سسٹم میں. اب ہم بات کریں گے ڈیزرٹ ایکو سسٹم کی. ڈیزرٹ کہتے ہیں صحرا کو. جیسے یہاں پہ ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں ریتلی سی زمین نظر آ رہی ہے جس کو صحرا کہا جاتا ہے. تو صحرا کی اگر بات کی جائے تو صحرا میں بہت کم بارش ہوتی ہے، یعنی سالوں بعد بارش ہوتی ہے کبھی کبھار، اور سورج کی روشنی بہت زیادہ ہوتی ہے. یعنی یہاں پہ ہر وقت سورج کی تپش ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، موسم جو ہے وہ گرم ہوتا ہے اور خشک ہوتا ہے. خشک کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ بارش بہت کم ہوتی ہے. تو بارش کم ہونے کی وجہ سے اور گرمی زیادہ ہونے کی وجہ سے یہاں پہ جو پودے اور جانور ہیں وہ زیادہ ویرائٹی میں نہیں پائے جاتے، یعنی بہت کم تعداد ہوتی ہے پودوں اور جانوروں کی جو یہاں پہ رہ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ یہاں پہ جو پودے ہوتے ہیں ان میں شامل ہے کیکٹس پلانٹ، اور یہاں پہ جو جانور ہیں ان میں ہے کیمل یعنی اونٹ، اور سنیکس یعنی سانپ. تو اب ہم ڈیزرٹ ایکو سسٹم میں بھی فوڈ چین کی مدد سے دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے یہاں پہ انرجی یا توانائی ایک آرگنزم سے دوسرے آرگنزم میں ٹرانسفر ہوتی ہے. تو ڈیزرٹ میں جو پودے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر کانٹے دار پودے ہوتے ہیں جن کو کیکٹس کہا جاتا ہے. تو یہاں پہ یہ جو کیکٹس کے جو پودے ہیں یہ سورج کی روشنی سے توانائی لیتے ہیں اور کیکٹس کے پودے بنتے ہیں. تو کیکٹس جو ہے وہ خوراک ہے یہاں پہ ڈیزرٹس میں جیک ریبٹس کا، جو کہ خرگوش کی ایک قسم ہے. اور خرگوش کو یہاں پہ کون کھا رہے ہیں؟ کویوٹی، یعنی جو جنہیں امریکن بھیڑیا بھی کہا جاتا ہے. تو اس طرح سے یہاں پہ جو فوڈ چین ہے وہ ہمیں اس طرح سے نظر آ رہی ہے. اب ہم بات کریں گے پونڈ ایکو سسٹم کی. پونڈ جس کو تالاب کہا جاتا ہے. جیسے یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں تھوڑا سا پانی کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے جس کو تالاب کہا جاتا ہے.
तो तालाब भी एक इकोसिस्टम है, और किस तरह का इकोसिस्टम है? छोटा, स्मॉलर इकोसिस्टम है। और अगर पॉन्ड इकोसिस्टम की बात की जाए तो इसमें जो पौधे होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? पॉन्ड वीड्स, जैसे यहाँ पे हमें घास नजर आ रही है, और वाटर लिलीज, जिसे कमल का फूल कहा जाता है, जिसके ऊपर पिंक पिंक कलर के फूल होते हैं और वो पानी पे तैर रहे होते हैं। तो ये कुछ पौधे हैं जो कि पॉन्ड इकोसिस्टम में पाए जाते हैं। और अगर जानवरों की बात की जाए तो पॉन्ड या तालाब में फ्रॉग्स यानी मेंढक, टर्टल्स यानी कछुए, और फिश, कुछ मछलियां भी पाई जाती हैं। अब हम यहाँ पे फूड चेन की मदद से भी पॉन्ड इकोसिस्टम को देख लेते हैं कि किस तरह से एनर्जी जो है वो ट्रांसफर होती है। तो यहाँ पे हमें छोटी छोटी घास नजर आ रही है जो कि तालाब में उगती है, और ये सूरज की रोशनी से तवानाई लेके ये उगती है। अब जो प्लांट्स होते हैं उनको इस तरह से ग्रास हॉपर, जिसको टिड्डी भी कहा जाता है, वो इनको इस्तेमाल करते हैं। ग्रास हॉपर को फ्रॉग खाती है, यानी फ्रॉग जो है वो ग्रास हॉपर या टिड्डी को खुराक के तौर पे इस्तेमाल करती है। और फ्रॉग को कौन खाता है? स्नेक यानी सांप, यानी तालाब में जो छोटे छोटे सांप पाए जाते हैं वो इन फ्रॉग्स को खाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे हम पॉन्ड इकोसिस्टम की फूड चेन देख रहे हैं। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने इकोसिस्टम एंड इट्स टाइप्स को डिटेल से डिस्कस किया।